बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल रऊफ़ है और आप देख रहे हैं बागी टीवी। गुज़श्ता एक हफ़्ते से मुल्की हालात की संगीनी को मद्देनज़र रखते हुए अब इमरान खान तारीख़ का सबसे बड़ा यू टर्न मारने जा रहे हैं। इमरान खान ने अपने चीफ़ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल के साथ भी वही सलूक करने की अब ठान ली है जो उन्होंने इससे पहले अपने 22 साल करियर में अपने मुखलसों के साथ किया, जिनमें मरहूम नईमुल हक साहब, बानी अरकान में जस्टिस वजीहुद्दीन अकबर बाबर, फौजिया कसूरी और दीगर शामिल हैं। इमरान खान ने अब ख़ुद को महफूज रखने और सारी मुश्किलात और मुल्क मुखालिफ बयानियाँ बनाने के तमाम हरबों के नताइज से बचने के लिए शहबाज गिल से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया, जिसका मतलब ये है कि शहबाज गिल के हक़ में ऐसा कोई बयान अब तहरीक इंसाफ की जानिब से सामने नहीं आएगा जिससे ये तासुर जाए कि शहबाज गिल का बयानिया तहरीक इंसाफ का बयानिया है, सिवाय ये कि खान साहब शहबाज गिल के साथ होने वाले झूठे तशद्दुद के मामलात पर मजम्मत करें। इसके अलावा वो किसी सूरत में अब शहबाज गिल के पीछे नहीं खड़े होंगे, ये तय किया जा चुका है। चेयरमैन PTI इमरान खान ने अपने चीफ़ ऑफ स्टाफ शहबाज गिल के बगावत पर मबनी बयान से भी लाताल्लुकी अख्तियार कर ली है। इमरान खान ने जुमे को सहाफ़ियों और शोबिज़ शख्सियात से गुफ्तगू की। इमरान खान ने कहा कि एक TV चैनल पर शहबाज गिल की गुफ्तगू में एक जुमला काबिल एतराज़ था। शहबाज गिल को ऐसे नहीं कहना चाहिए था, ये काफ़ी नहीं है। ये कंडेमनेशन इससे बड़े पैमाने पे होनी चाहिए थी जो इमरान खान साहब ने नहीं की। ना ही उन्होंने शहबाज गिल का कोई साथ देने की ठानी है, जैसे कि हमने पहले आपको बताया कि उन्होंने तय कर लिया है कि कहीं खुद ना फंस जाएँ, इसलिए शहबाज गिल से अब डिस्टेंस करना ज़रूरी है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने भी कमर कस ली है कि किसी सूरत भी इस बार इमरान खान के बैरूनी एजेंडे को एक्सपोज किए बगैर सुकून से नहीं बैठा जाएगा। वफाकी तहकीकाती एजेंसी FIA ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ से पार्टी को फ़ंड देने वाली तमाम कौमी और बैनुल अक़वामी कंपनियों और कारोबारी शख्सियात का रिकॉर्ड तलब कर लिया है। FIA इस्लामाबाद जोन की डिप्टी डायरेक्टर की जानिब से चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सेक्रेटरी जनरल को लिखे गए ख़त में कहा गया है कि पार्टी के क़याम से लेकर अब तक वसूल की गई मेंबरशिप फ़ीस का रिकॉर्ड फराहम किया जाए। ख़त में यह भी कहा गया है कि इन तमाम कौमी और बैनुल अक़वामी कंपनियों, कारोबारी इदारों और शख्सियात का रिकॉर्ड फराहम करें जिन्होंने पार्टी की मदद नीज़ मुख्तलिफ ममालिक की कंपनियों और कारोबारी इदारों से वसूल रकम की अलग अलग तफसील फराहम की जाए। FIA ने कहा है कि PTI की 1996 से लेकर अब तक की तमाम तंजीमों और ट्रस्ट का रिकॉर्ड फराहम किया जाए। इसके अलावा PTI की रजिस्टर्ड और गैर रजिस्टर्ड कौमी और बैनुल अक़वामी तंजीमों और ट्रस्ट का रिकॉर्ड भी फराहम किया जाए। ख़त में कहा गया है कि PTI के तमाम अकाउंट्स खोले जाने से लेकर अब तक की सालाना स्टेटमेंट फराहम की जाए। पार्टी के तमाम अहदेदारों की फहरिस्त और शनाख्ती कार्ड नंबर्स फराहम किए जाएँ। इन अफराद के नाम फराहम किए जाएँ जिन्हें पार्टी अकाउंट्स ऑपरेट करने की इजाज़त थी। अब तक पार्टी के माली अमूर देखने वाले बोर्ड की तफसीलात फराहम की जाएँ। अब तक यानी जितने लोगों ने अब तक पार्टी में माली अमूर देखे उन तमाम की तफसीलात मांग रहा है FIA की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और जनरल सेक्रेटरी को तमाम रिकॉर्ड 15 दिन के अंदर फराहम करने की हिदायत की है। याद रहे कि वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के फ़ौरन फंडिंग केस के फैसले की रोशनी में PTI के ममनुआ फंडिंग की तहकीकात के लिए तहकीकाती कमेटी तश्कील दी थी, जो मामले की तहकीकात के लिए PTI रहनुमाओं से पूछ-गछ कर रही है। एक तरफ इदारे इमरान खान और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ माली बेज़ाब्तियों की कार्रवाई कर रहे हैं और वहीं एक और हरकत जो सामने आई है कि इमरान खान की जानिब से लाहौर के जलसे की मुहिम के लिए लाहौर की सड़कों से पाकिस्तान के परचम उतार कर तहरीक इंसाफ के परचम लगाए जाने लगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने दावा किया है कि PTI ने लाहौर की सड़कों पर लगे कौमी परचम उतार कर पार्टी परचम लगा दिए। सोशल मीडिया पर जारी बयान में एहसन इकबाल ने लिखा कि PTI की सूबाई हुकूमत ने लाहौर में यौम आज़ादी की मुनासबत से सड़कों पर आवेज़ां कौमी परचम उतार दिए। एहसन इकबाल ने मज़ीद लिखा कि PTI ने कौमी परचम उतार कर अपनी पार्टी के झंडे लगा दिए। क्या इमरान खान साहब की मंतक अब ये होगी कि क्या हम कोई ग़ुलाम है जो कौमी परचम लहराएं? कप्तान की अजीबोगरीब मंतक होती है। मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया अकाउंट से भी एक वीडियो शेयर की गई है जिसके साथ दर्ज कैप्शन में लिखा है कि कौमी परचम आज़ादी की सबसे बड़ी अलामत है।
اس کو ہٹا کر انتشاری پرچم کا جھنڈا لہرانا صرف قومی پرچم کی توہین ہی نہیں بلکہ نظریہ آزادی پر حملہ بھی ہے۔ ان تمام معاملات کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے اب عمران خان کی جانب سے بھی صوبائی حکومتوں اور بالخصوص پنجاب حکومت کو مخالفین کے خلاف بدترین طریقے سے استعمال کیا جانے لگا ہے۔ ابھی کل ہی معاون خصوصی وزیر اعظم عطا اللہ تارڑ کی جانب سے عمران خان کے جلسے کے خلاف جہاں عدالت میں پٹیشن دائر کی گئی تھی، وہیں پنجاب حکومت کی جانب سے رات گئے ان کے گھر پر چھاپہ مار دیا گیا۔ لاہور پولیس نے وزیر اعظم شہباز شریف کے معاون خصوصی عطا تارڑ کی گرفتاری کے لیے ان کی رہائش گاہ پر چھاپہ مارا، جیسے میں نے بھی آپ کو بتایا۔ پولیس نے اپنے بیان میں بتایا کہ چھاپے کے وقت مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ گھر پر موجود نہیں تھے۔ اس حوالے سے عطا تارڑ نے بھی سوشل میڈیا پر جاری بیان میں وزیر داخلہ پنجاب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہاشم ڈوگر صاحب، میرا خیال تھا آپ وزیر ہیں لیکن آپ تو انتہائی غیر سنجیدہ کردار نکلے۔ عطا تارڑ نے کہا کہ جس گھر میں 15 سال پہلے رہتا تھا وہاں پولیس بھیج کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ یہ حال ہے آپ کا، خاک وزارت چلانی ہے آپ نے۔ معاون خصوصی وزیر اعظم نے لکھا کہ ملک دشمن بیانیے کے دفاع میں اتنا آگے نہ جائیں۔ عطا تارڑ کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے وزیر داخلہ پنجاب ہاشم ڈوگر نے کہا کہ عطا تارڑ صاحب آپ پیش ہو جائیں، قانون آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ ہاشم ڈوگر نے مزید کہا کہ آج پولیس نے لاہور میں عطا تارڑ کے گھر نوٹس دیا ہے۔ عطا تارڑ اگر قانون کی طاقت سمجھتے ہیں تو لاہور میں پیش ہو جائیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب پولیس کو لیگی رہنماؤں عطا تارڑ، ملک احمد خان اور رانا مشہود کو ہراساں نہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ لیگی رہنماؤں کے گھر چھاپے بدترین سیاسی انتقام اور بلیک میلنگ کے لیے ہیں۔ اس کا اعتراف خود تحریک انصاف کے رہنما بھی اب کھلم کھلا کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے وفاقی حکومت کو خبردار کیا ہے اگر بنی گالہ پر چھاپے مارے گئے تو جاتی عمرہ اور نون لیگ کی قیادت کے گھر بھی دور نہیں ہیں۔ شہباز گل سے متعلق سوال پر فواد چودھری کا کہنا تھا شہباز گل پر بہت پریشر ڈالا گیا کہ وہ کہیں کہ انہوں نے بیان عمران خان کے کہنے پر دیا ہے، لیکن شہباز گل نے کل میجسٹریٹ کے سامنے بیان دیا کہ انہوں نے وہ بیان خود دیا تھا۔ جہاں سیاسی انتقام کی آگ میں تحریک انصاف کے رہنما اور خود عمران خان اس وقت بکھلائے ہوئے ہیں، وہیں وفاقی حکومت ملک کی معیشت کے حوالے سے بھی اہم اقدام اٹھا رہی ہے، جس میں ماضی کی حکومت کی کرپشن ریکور کر کے ملکی معاملات کو درست سمت میں لانے کی کوشش جاری ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان کی ایک ATM کے 190 ملین پاؤنڈ ضبط ہوئے تو عمران خان نے اسے یہ رقم پاکستان میں دلوا دی۔ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ عمران خان نے کابینہ سے تفصیلات بھی چھپائیں۔ عمران خان نے اپنی ATM سے بدلے میں سینکڑوں ایکڑ زمین حاصل کی۔ اسے بیرون ملک سفر کی اجازت دینے کے بدلے عمران خان کی بیگم نے فرح گجر کے ذریعے زیور منگوایا۔ کیا یہ کرپشن نہیں ہے؟ مفتاح اسماعیل نے مزید کہا کہ کیا فرح گجر نے پنجاب میں تقرری اور تبادلوں کے عوض رشوت نہیں لی؟ کیا سمن بزدار نے پنجاب میں سیمنٹ پلانٹس کے لائسنس فروخت نہیں کیے؟ کیا عمران خان پنجاب میں ہونے والی کرپشن سے لا علم تھے؟ یہ وہ بہت سارے سوال ہیں جو اٹھائے گئے ہیں اور میرے خیال میں وقت آنے پہ عمران خان اور ان کے ساتھیوں کو ان کے جواب دینے پڑیں گے۔ ان کے جواب نہ دیے گئے تو اس انکوائری کے نتیجے میں بھی بہت سے لوگوں کو سزا ہوگی۔ فرح گجر تو واپس آنے کا نام نہیں لے رہی، لیکن ان کو بھی لایا جانا چاہیے تاکہ آ کے وہ اپنے خلاف الزامات جو لگائے گئے ان کا جواب دیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔